मुबस्मिलन व हामिदन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा अम्मा बाद। देखी न गई मुझसे अंधेरों की सरकशी, फिर आफताब बन के निकलना पड़ा मुझे। बिरादरान अहले सुन्नत, आप सोशल मीडिया पर देख रहे हैं कि सनाबिल ढोलकी और उसके भाई और उसके सटियाए हुए बाप, फरारे कश्मीर, फातह झोपड़पट्टी, तलवार नंगी पुंगी, इदरीस ओझड़ी खोर के मुरीदीन एक फितना बपा किए हुए हैं। उलमाए रब्बानीगीन औलियाए किराम की तस्वीरों को एआई के ज़रिए छेड़छाड़ करना और उस पर भद्दे और बुरे अल्फाज लिखना, और उसको ये समझ रहे हैं कि ये हमारी बहुत बड़ी जीत है। असल में बागियों का ये लानती टोला अपने मरकज़ से कटा हुआ, जो फ़कत चंद अफराद पर मुश्तमिल है, अहले सुन्नत व जमात की तादाद के मुकाबले में इनकी कोई हैसियत, कोई औकात नहीं है। ये बेचारे कहीं रूम वूम में एक महफिल पा जाते हैं और उसी की हवा खड़ा कर देते हैं कि देखो फ़लाँ जगह फ़लाने साहब आ रहे हैं। हकीकत तो ये है कि बेहया बाश व हरचे खाही कुन, जब तुझे हया न रहे तो तू जो चाहे कर। आज हुजूर ताजुश शरिया अलैहि रहमत व रिजवान, जिनको देखने वालों में मैं अकेला नहीं हूँ, लाखों अहले सुन्नत व जमात हैं, करोड़ों अहले सुन्नत व जमात हैं, उलमा की बड़ी जमात है, फ़ुक़हा की बड़ी जमात है, मुहद्दिसीन की बड़ी जमात है, जिन्होंने उनसे इस्तिफ़ादा किया है। उनकी खलवत देखी, उनकी जलवत देखी, उनका सफ़र देखा, उनका हज़र देखा, उनकी फ़िक़ही मजालिस देखी, उनकी इल्मी महाफिल देखी, उनका अंदाज़ तदरीस देखा, उनकी फ़तावा नवेसी देखी, उनकी तकवा व तहारत वाली ज़िंदगी देखी। और बहुत करीब से हमने देखा है जिन हराम खोरों को नमाज रोज़े का होश नहीं है, गांजा फूंक कर चांदी के चिलम में जो अली का पहला नंबर कहते हैं, ये खबीस जो नमाज रोज़े से ख़ुद भी गाफिल हैं, अपने मुरीदीन को भी रोकते हैं, नमाज़ों की अहमियत घटाते हैं, वो अल्लाह के इस जलीलुल क़द्र बंदे की, एक वली कामिल की तौहीन कर रहे हैं। अभी इन पर नसीहत कोई असर करने वाली नहीं है, फिर भी जो लोग इनके चक्कर में पड़े हुए हैं, उन्हें मैं नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने जिसे अपनी किताब फरमाया है, यानी सही बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 6502, जो जनाब अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, और ये हदीस हदीस कुदसी है। हदीस कुदसी उसे कहते हैं जिसके अल्फाज अल्लाह ताला के हों और रिवायत नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाएँ। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, मन आद अली वलियन फ़क़त आज़नतुहु बिल हर्ब, कि जो मेरे किसी वली से दुश्मनी रखे उसे मेरी तरफ से जंग का ऐलान है। ज़रा सोचिए, खल्लाक़े कायनात जिससे जंग का ऐलान फरमाए, वो कितना बड़ा बदबख्त और कैसा शक़ीयुल क़ल्ब होगा कि जो अपने रब से जंग मोल ले रहा है। हुज़ूर ताजुश शरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पूरी ज़िंदगी को हमने देखा है, जो शरीयत व सुन्नत का आईनादार थी, नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की सीरत मुबारका और साहबा किराम और अहले बैत पाक की सीरत मुबारका के मुताबिक थी। उन पर ये लोग छीटा कशी कर रहे हैं। ये बेहैसियत लोग वो हैं कि जो पहले बरेली शरीफ से जुड़े हुए थे और ख़ुद इनके पोस्टरों में, इनकी महफिलों में नारा लगता था, हमारे अमीर ताजुश शरिया, हमारा मरकज़ बरेली शरीफ। लेकिन जब ये सुन्नियों के ऊपर तकफीर की तोपें दागने लगे और सुन्नियों को फासिक, फाजिर, काफिर कहने लगे, तो हुजूर ताजुश शरिया ने इनका बाइकआउट किया। उस बाइकआउट से ये ऐसा बिलबिलाए कि अपनी 1.5 ईंट की अलग मस्जिद बना ली। ये कहीं भी दुनिया में पाए नहीं जाते हैं। मैं इनका रद्द कर रहा हूँ तो चैनल के बहुत से लोग पूछेंगे ये कौन है, तो उनकी मालूमात के लिए बता दूँ, ये बहुत मुख्तसर सी तादाद में हैं, और जिस शहर से ये है वहाँ भी इनकी कोई हैसियत व औकात नहीं है, और जिनकी औलाद से ये हैं उनकी मज़ार पे भी इनको जाना नसीब नहीं है। और ये बात मैं चैलेंज से कह रहा हूँ कि सनाबिल, शमाइल, वो चर्बी की दुकान, क्या नाम है उसका, महरान, और वो फारान, और इनका जो चचा है वो, और इनका जो बाप है फरारे कश्मीर, ये सिर्फ अपने अब्बा की मज़ार हुजूर शेर बेशर सुन्नत की मज़ार पर जाकर फातिहा खानी करके दिखा दें। जी, इतने बेहैसियत लोग हैं। बम्बई में इक्का दुक्का कहीं कहीं पाए जाते हैं, वही कहीं रूम में, झोपड़पट्टी में, स्लम एरिया के अंदर किसी खोली में बैठकर महफिल कर लेते हैं, और इसी को ये मतलब बहुत बड़ा समझते हैं कि हमने तीर मार लिया।
پھر تھوڑے بہت یہاں سے چلنے کے بعد برہانپور میں ہے، تھوڑے بہت کھنڈوا میں ہے، پھر تھوڑے بہت ہردا میں ہے، پھر کرناٹک میں تو تقریباً ختم ہو گئے، پھر گونڈا بستی کے علاقے میں بھیا لوگوں کے بیچ میں تھوڑے بہت یہ پائے جاتے ہیں، لیکن الحمدللہ ان کا اثر اب زائل ہو رہا ہے اور ان کی حقیقت کھل رہی ہے اور لوگ ان سے دور ہو رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے شریعت پہ ایسی جرأت کی. یہ ایسی باغی جماعت ہے کہ جو دعویٰ کرتی ہے مسلک اعلیٰ حضرت کا اور سراسر تعلیمات اعلیٰ حضرت کے خلاف کام کرتی ہے. مثلا ڈی جے کو جائز قرار دینا، ڈھول کو جائز قرار دینا، مزارات پہ عورتوں کی حاضری کو جائز قرار دینا، قوالی کو جائز قرار دینا، ماہ محرم میں ہرے کپڑے پہننا، تعزیہ بٹھانا، علم بٹھانا، پنجے بٹھانا، اور اسی طرح ان کے سامنے مانگنا ٹانگنا، ان کے اوپر چڑھاوے چڑھانا، ان کے اوپر نظریں لوٹانا. یہ اس طرح کے بدعات کے کام جو عملی بدعات ہے اس کے اندر یہ لوگ گرفتار ہو گئے، اور اس میں اس حد تک بڑے کہ نماز روزے سے خود بھی غافل ہیں، اپنے مریدین کو بھی غافل رکھتے ہیں. اور علم کا حال تو یہ ہے کہ سنابل ڈھولکی کا میں نے اپنے آفیشیل یوٹیوب چینل سنی جمعیت الاحناف پہ ویڈیو پوسٹ کیا ہے. ضرب زیدن، زید نے مارا کی جگہ زید کو مارا کہہ رہا ہے. اگر ایک بار ہوتا تو اسے سبقت لسانی پر محمول کیا جاتا. یہ سبقت لسانی نہیں ہے، یہ بار بار پڑھ رہا ہے، یہ پڑھنے کی غلطی ہے، پڑھنا نہیں آتا. ضرب زیدن کا ترجمہ کر رہا ہے زید کو مارا. جو اتنا بڑا جاہل ہو، اب ظاہر سی بات ہے جہاں مریدین اپنے ہوں اور سارے گانجا پھونک کر آنکھیں لال کر کے بیٹھے ہوئے ہو، وہاں تم کتنا بھی چیخو چلاؤ تو وہاں تو تم ہی اکیلے فاتح ہو، وہاں تم اکیلے ہی شیر ہو. ظاہر سی بات ہے تمہیں کوئی منہ لگانے کا نہیں، کوئی تمہیں قریب کرنے کا نہیں. اسی کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا تیر مارا، حالانکہ یہ پورا ٹولہ رسوائے جماعت، رسوائے زمانہ لوگوں کا ٹولہ ہے. سنابل ہو، اس کا چھوٹا بھائی شمائل ہو، اور بھی جو دو چار پلے اس کے ہیں، اور اس کے چچیرے جو بھائی ہیں، حضور شیر بشیل سنت کی جو حضور شیر بشیل سنت کے جو بڑے صاحبزادے ہیں حضور مشاہد ملت، ان کے دونوں صاحبزادگان الحمدللہ مسلک اعلیٰ حضرت پر سختی سے قائم ہیں اور اپنے سابقہ معاملات سے وہ رجوع کر چکے ہیں. اور اسی طرح حضور مشہود ملت، ان کے صاحبزادے وہ بھی مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم ہیں اور وہ خود ان کا رد کرتے ہیں. البتہ نیچے کے جو تین بھائی ہیں وہ اور ان کے جو صاحبزادگان ہیں، ان کے جو بیٹے ہیں، یہ سب بگڑے ہوئوں کا ٹولہ ہے، باغیوں کا ٹولہ ہے، رافضیوں کی بولی بول رہے ہیں. یہ حضور تاج الشریعہ کی دشمنی میں بڑھتے بڑھتے حضرت امیر معاویہ تک پہنچے. اب یہیں تک نہ رکے بلکہ یہ حضرات صحابہ کرام تک، حضرت ابو بکر و عمر تک پہنچ گئے. اب ان کی جرأتیں انبیاء علیہم السلام تک بڑھ گئی ہے. میں کہتا ہوں علماء کرام کو اس موقع پر حق بیانی سے کام لینا چاہیے، اپنے قلم کی روانی کو تیز کرنا چاہیے، اپنے بیانات میں ان کا رد کرنا چاہیے اور ان پر حکم شرع بیان کرنا چاہیے. جو گندگی یہ تقریر کے ذریعے، تحریر کے ذریعے، انٹرنیٹ کے ذریعے پھیلا رہے ہیں، اس کی روشنی میں صاف حکم ہے کہ یہ سب گمراہ ہیں، بے دین ہیں، اہل سنت و جماعت سے خارج ہیں، ضال ہیں، مضل ہیں، خود گمراہ ہیں، لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. ان سے رشتہ داری جائز نہیں، ان کی کسی تقریب میں ان کو بلانا جائز نہیں، ان کا بیان سننا جائز نہیں. ان سے اگر کوئی مرید ہو تو علی الفور بیعت توڑ کر کسی جامع الشرائط پیر سے مرید ہو جائے. ان کو نذرانے شکرانے دینا، ان کو بلانا، ان کی تعظیم و تکریم کرنا بالکل جائز نہیں، جب تک کہ یہ اپنی ضلالت و گمراہیت سے توبہ نہ کر لیں اور اہل سنت کے صحیح مسلک و منہج پر قائم نہ ہو جائیں. میں نے 14 جولائی 2024 کو اس پورے ٹولے کو دعوت مناظرہ دیا ہے، جو آج بھی انٹرنیٹ پر وقتاً فوقتاً شیئر ہوتا رہتا ہے. اور نام لے کر میں نے کہا کہ سنابل، شمائل، مہران، فاران، یہ جتنے بھی ہیں، یہ سارے کے سارے میرا چیلنج قبول کریں یا اپنا کسی کو وکیل مقرر کریں اپنی جانب سے متکلم، اور اسے میرے سامنے بٹھائیں اور ان سارے مسائل میں ہم سے بات کریں. میں پھر چیلنج کرتا ہوں کہ تم اہل سنت و جماعت سے خارج ہو، بدعاتی ہو، تمہارے قدم رافضیت کی طرف ہے، تم تفضیلی ہو، تم اہل سنت کے مسلک اعتدال سے ہٹ چکے ہو، سبیل مومنین سے تمہارا تعلق ختم ہو چکا ہے. اور یہ بات میں دلائل و براہین کی روشنی میں ثابت کروں گا. اگر ہے دم سنابل ہجڑے میں اور اس کے باپ میں اور اس کے بھائیوں میں، یا اس کے جو کاسا لیسی کرتے ہیں، اس کی جو خصیہ برداری کرتے ہیں، جو مولوی جو اس کے چاٹو کار ہیں، وہ ان سے اجازت نامہ لے کر آئے. ایسے کوئی ایرے غیر
चेहरे को मुंह में लगाने का नहीं, जिसकी कोई हैसियत ना हो, जो शुरू में तो खूब चिल्लाए बाद में उसका कोई अता पता ही ना हो, तो वो इजाज़तनामा लेकर आए, उनसे मुनाजरे के लिए मैं तैयार हूँ। ये सब गुमराह हैं, ये बेदीन हो चुके हैं, ये अहले सुन्नत के मसलक से निकल चुके हैं, इनका अहले सुन्नत से कोई ताल्लुक़ नहीं। इनकी एक ज़माने में जो इज़्ज़त थी, जो इनकी अहले सुन्नत व जमात के बीच में कुछ कद्र थी, वो सारी के सारी ख़त्म हो चुकी है। चूँकि आए दिन ये ऐसा स्टेटमेंट देते हैं, आए दिन ऐसे बयान करते हैं, ये इजमाए उम्मत के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं। कई वजहों से ये गुमराह हो चुके हैं, अहले सुन्नत के मज़हब से निकल चुके हैं। 2024 14 जुलाई को जो मैंने चैलेंज मुनाजरा दिया था, वो कहरे इलाही बनकर इनके सरों पर आज भी छाया हुआ है। उसका जवाब देने से ये कासिर है। बीच बीच में कुछ मेंढकियां आती है और आने के बाद टर करने के बाद वो भी लापता हो जाती है। आज भी वो मेरा चैलेंज बरकरार है, और फिर मैं नए अंदाज में चैलेंज कर रहा हूँ कि तुम अहले सुन्नत व जमात से कटे हुए हो। अगर तुम अपने आप को सुन्नी समझते हो, मसलके आला हजरत का मानने चाहने वाला समझते हो, मेरा चैलेंज कबूल करे। नाम लेकर कह रहा हूँ, सनाबिल, उसका बाप, उसका भाई और उसके जो चचेरे भाई हैं, जो उसकी बोली बोलते हैं, उसके हामी हैं, वो सब चैलेंज कबूल करें या अपनी जानिब से किसी को मुकर्रर करें। आगे की कार्रवाई फिर इंशाअल्लाह होंगी, तारीख वगैरह मकाम वगैरह तय किया जाएगा। ये मरते मर जाएंगे हराम खोर, लेकिन ये कभी चैलेंज मुनाजरा कबूल नहीं करेंगे। जिनको ये ना मालूम हो कि ज़राबा ज़ैदुन का मतलब क्या है, वो खबीस उलमाए अहले सुन्नत के सामने टिकेंगे। हुजूर ताजुश शरिया रदी अल्लाह ताला, जिनके जनाजे का हाल दुनिया ने देखा और जिनके औरसे मुबारक की भीड़ दुनिया देख रही है, जिनके उलूम व फ़नून से उलमा इस्तिफ़ादा कर रहे हैं, ज़रा बताओ इदरीस ने या सनाबिल ने या शमाइल ने, और वो जो चर्बी की दुकान है, वो जिसके कान में बजाए अजान के शायद गालियां सुनाई गई थी, जो हर वक्त गालियां बकता है, वो गेंडा सांड 9 मन का लाशा, क्या नाम है उसका, फारान के मेहरान, पता नहीं जो भी है, वो हराम ज़्यादा, ये जितने हैं, इन्होंने कितनी किताबें, कुरान की कौन सी तफसीर लिखी, हदीस की कौन सी शरह की, कौन सी दरसी किताब लिखी, कौन सी अरबी कुतुब है, इनके कौन से फतावे हैं, इनकी दीन की खिदमत क्या है, किन इदारों में इन्होंने पढ़ाया है, कौन सी किताबें पढ़ाई है। खुदा की कसम ये सिर्फ चिल्लम चिल्ली है, बड़े बड़े से चिल्लाना है, और इसके अलावा कुछ नहीं है। पूरा के पूरा काफिला इल्म से यतीम है, इल्म से कोसों दूर है, अक्ल से पैदल है, और ये चंद जाहिल मुरीदों को जन्नत की टिकटें बांट कर, उन सेठियों से माल बटोर कर, और अब जानिए, यकीन जानिए कि इतनी कम तादाद हो गई, मुरीद एक, लूटने वाले पीर 10-20 हो गया। वो मुरीद भी इनसे जान छुड़ा रहा है कि किसी तरह इन जाहिलों से मेरा पीछा छूटे। कुछ दिन बाद इनका ये हाल होगा कि ये खाने को तरसेंगे, ये हकीकत है। जी हाँ, जिसने भी हुजूर ताजुश शरिया से बगावत की, हुजूर मुफ्ती आजम से बगावत की, आला हजरत से बगावत की, दुनिया ने उसका हाल देखा कि उसे बताना पड़ता है कि मैं कौन हूँ, उसे जानने पहचानने वाला भी नहीं रहता है। यही हाल इनका हो गया है, ये तबाही के आखिरी दहाने पर है। अब भी मैं इनसे कहता हूँ, या तो तौबा कर लो या एक स्टेज सजा कर मुनाजरा करो। जाहिलों, अपने चरसी मुरीदों के अंदर 11 लाख 20 लाख 25 लाख का इनाम रखते हो, अरे वो इनाम अपने फ्यूचर के लिए रखो, तुम्हारे आगे बहुत बुरे दिन आने वाले। मैं तुमको कहता हूँ कि मैं 1 करोड़ रुपया दूंगा, अल्लाह की इज्जत व जलाल की कसम, अगर सनाबिल मेरे सामने मुनाजरे में बैठा तो बैठ ही नहीं सकता है। वो फांसी के फंदे पे झूल जाएगा, वो बुलंदो बाला इमारत से कूद जाएगा, वो दहकते शोलों में चला जाएगा, वो ज़ेरे ज़मीन दफन हो जाएगा, वो नजरे आब हो जाएगा, लेकिन मुझसे मुनाजरा कर ही नहीं सकता। ये हकीकत है, इसको जान लो। अगर है सनाबिल में दम तो मेरा चैलेंज मुनाजरा कबूल करे। मैं तुझे अहले सुन्नत व जमात से खारिज मानता हूँ, दाल्लो मुदिल कहता हूँ तुझे और तेरे पूरे टोले को जो तेरी बोली बोलता है। अगर तू हक पर है तो मेरा चैलेंज मुनाजरा ऑडियो की सूरत में या तहरीर की सूरत में कबूल कर। उसके बाद मकाम और तारीख तय होगी, और मैं लाओ लश्कर के साथ नहीं, तने तन्हा आऊँगा, और इंशाअल्लाह फिर दुनिया देखेंगी कि तुम्हारा क्या हाल होता है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया,
یہ چند اشرار لوگ ہیں، یہ بدعتی لوگ ہیں جو دین کی شکل بگاڑنا چاہتے ہیں، جو رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کے پیارے دین کو کے اندر ان کے حساب سے کچھ کمی رہ گئی ہے، جو یہ بڑھانا چاہتے ہیں، اسے زینت دینا چاہتے ہیں۔ آئے دن کچھ نہ کچھ خرافات یہ کرتے رہتے ہیں، نئی نئی بات کرتے رہتے ہیں، عبارات کو توڑ مروڑ کر، سیاق و سباق سے ہٹا کر، ما قبل ما بعد سے ہٹا کر کچھ ایسا شوشہ چھوڑیں گے کہ عوام بیچاری پریشان ہوتی ہے۔ ان جاہلوں کے چکر میں نہ پڑیں، یہ بالکل بے حیثیت لوگ ہیں۔ اگر یہ اپنے آپ کو پڑھا لکھا سمجھتے ہیں تو سنابل، اس کا بھائی، اس کا باپ اور اس کے چچیرے بھائی میرا چیلنج مناظرہ قبول کریں۔ یہ اپنی طرف سے ان کے پاس ان کے پوسٹر چھپتے ہیں، دیکھو 10-20 نام ہوتے ہیں، ٹوٹل اتنے ہی لوگ ہیں یہ، اور ان کے 100-200 جو ہے جاہل گنجیڑی مرید ہوں گے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ باقی لوگ تماشا دیکھنے کے لیے جاتے ہیں کہ چلو مداری نے بقول اس کے رنڈی نے دکان سجائی، تو چونکہ یہ وہاں کرتب دکھاتا ہے تو لوگ اس کا کرتب دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں آپ بڑی سخت زبان بولتے ہیں، کبھی ان حرام زادوں کی زبان سن لو، کیسے کیسے اللہ والوں پر یہ جرات کرتے ہیں، یہ بھونکتے ہیں۔ انہیں تو اس کتے سے نصیحت حاصل کرنی چاہیے جو اصحاب کہف کا تھا، جو اللہ والوں کے ساتھ گیا، ان پر بھونکا نہیں۔ یہ وہ حرام زادے ہیں جو اپنے مرکز سے کٹے، اپنے بزرگوں سے فیض پا کر انہی پر بھونک رہے ہیں۔ میرے امام نے سچ فرمایا، تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھیں، ہے منکر عجب کھانے غرانے والے۔ یہ وہ کتے ہیں جو اپنے مالک کا کھا کے اپنے مالک پر بھونکتے ہیں۔ بریلی سے ان کو علم کی خیرات ملی، علم کی بھیک ملی، عزت ملی، شہرت ملی۔ در اعلیٰ حضرت سے ان کا دنیا میں نام ہوا، اور اسی در کے یہ باغی ہو گئے، اور اب در بدر کی ٹھوکر کھا کے ذلیل ہو رہے ہیں۔ کیوں نہیں ذلیل ہوں گے؟ جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں۔ خاری اور ذلت ان کا مقدر ہو چکی ہے۔ میرے اس چیلنج کو اچھے سے نوٹ کر لے سنابل اور سنابل کے بھائی اور سنابل کے چچیرے، تمہیں میرا چیلنج ہے کہ تم اہل سنت سے خارج ہو، تمہارے دم میں دم ہے، میرا چیلنج قبول کر لو۔ میں نے تقریریں کرنا چھوڑ دی ہے، لیکن بات اگر مناظرے کی آئی تو تم اگر میرا چیلنج قبول کرو گے اور مجھے جواب دو گے تو مناظرے کے لیے یہ فقیر انشاءاللہ الرحمن حاضر آئے گا۔ چونکہ یہ مسلک حق کے دفاع کا معاملہ ہے، اپنے مرکز کے دفاع کا معاملہ ہے، اللہ والوں کی شان و عظمت کا معاملہ ہے، اس سے یہ فقیر کلیم حنفی رضوی کبھی پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اللہ تعالیٰ ان گمراہوں کے گمراہی سے اہل سنت و جماعت کو محفوظ فرمائے۔ آپ بھی ان گمراہوں کا خوب بائیکاٹ کریں، جو ان کے مریدین ہوں ان کو سمجھا کر کسی جامع الشرائط پیر سے مرید کروائیں، اور جہاں تھوڑے بہت یہ بچے ہیں، کوشش کیجئے کہ ان کے شر اور فتنے کو مزید پھیلنے کا موقع نہ ملے، اور وہیں یہ اپنی موت آپ مر جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مذہب مہذب اہل سنت و جماعت پر استقامت عطا فرمائے، اپنے محبوب بندوں کی محبت ہمیں عطا فرمائے، خاص طور سے سیدی سرکار تاج الشریعہ غوث الوقت علیہ الرحمت و رضوان کی محبت ہمارے سینوں میں بسائے۔ آمین ثم آمین۔